मैडम नहीं, वो नहीं है, वो शेख कासिम। मैम आज जो खान साहब से आपकी मुलाकात हुई इस हवाले से थोड़ा मेरे ख्याल में यहाँ सबने कोई 4 घंटे इंतज़ार किया है और हम भी सारे कोर्ट में बैठे रहे। और अगर इनका ख्याल है कि ये डिले करेंगे तो हम भी रोज़ आके देखें, हमें बैठा के कितने 100 लोगों का बैठा कर और फिर 5 बजे का कि जी आज हम केस नहीं कर रहे। ये कोई तरीका पता नहीं, अगर यही सिस्टम है लोगों का टाइम ज़ाया करना तो ये भी ज़्यादती थी। लेकिन अब जुमेरात को लग गया तो जुमेरात को आएंगे। मुझे तो लगता है कि जान के इसको डिले कर रहे हैं ताकि सेंटेंस डिले करें। उस केस में कुछ नहीं है, इनको अभी कन्विक्शन सस्पेंड कर देनी चाहिए। क्यों नहीं कर रहे? ऑर्डर आएगा तो शायद कर दे। मुझे तो इन पे अभी जो डिले शुरू किया, आज हमें बैठा के भेज देंगे। अब जुमेरात को देखें क्या होता है। अब ये बेचारे प्रोसिक्यूशन वाले कितनी देर, हाँ वो तो मंडे मांग रहे थे, ये तो हम बैठे रहे, नहीं तो हमने यहाँ धरना कर देना था। खान साहब, आपकी खान साहब से भी मुलाकात हुई है और बुशरा बीबी से भी आज मुलाकात हुई है गालिबन। तो जो उनकी तबीयत के हवाले से रात को एम्बुलेंसेस गई हैं, जो उनकी ट्रीटमेंट हुई है, आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है और उन्होंने क्या बताया है? उन्होंने बताया उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। देखें, उनको एक इद्दत के केस में बेल होनी है जो कल लगा हुआ है, और उसका बिल्कुल बेमानी चीज़ है कि उनको इस वक्त सिर्फ इद्दत का केस है जिसके अंदर अगर वो सस्पेंड हो जाए तो ताकि वो अपना ठीक से इलाज करवा सकें। जब आप को आइसोलेशन में बंद कर दें तो उसके साथ एक स्ट्रेस लेवल होता है, उसके साथ तो तबीयत ख़राब भी होगी। और उनको वो खुद कह रही हैं और इमरान खान कह चुके हैं कि इन्होंने जहर का तो प्लान, आपको पता है कि ये तो इनका सिस्टम है कि जहरें खिला दो सबको। ये तो इससे तो हम चेकअप करवा रहे हैं ताकि इंश्योर करें कि उसके अंदर जहर ना किसी इनके चेकअप में हमें मिला। ब्लड टेस्ट भी होना है, बुशरा बीबी का भी होना है, इमरान खान का भी होना है, ताकि हम मुश्किल से ये चेकअप करवाने देते हैं। लेकिन हम इनके डॉक्टर से नहीं करवाएंगे ब्लड टेस्ट, सुई नहीं कोई इनका डालेगा। वो आएंगे तो शौकत खानम की आएंगे और इनका ब्लड टेस्ट होगा, और ताकि हमें तसल्ली हो कि ये कोई जहर नहीं दे रहे इनको। इमरान खान साहब से जो मुलाकात आपकी हुई है उसके हवाले से क्या कहेंगे? इमरान खान साहब का क्या रिएक्शन था जो रात को एम्बुलेंस वगैरह और सारी एक्टिविटीज? देखिए, वो बुशरा बीबी ने आके बताया तबीयत खराब है और रात को उनके में उनका बीपी चढ़ गया था और इससे डॉक्टर आए थे, वो बैठे रहे हैं। डॉक्टर कहती हैं 1.5 घंटा वहाँ पे बैठे रहे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि वो इलाज तब होना चाहिए जब वो, नहीं तो अभी कहाँ से इलाज करवाएंगी? जेल के मैनुअल के मुताबिक तो उनको सिर्फ पिम्स जाना है। अभी मुश्किल से अल-शिफा से तो सिर्फ टेस्ट हुए हैं, लेकिन अगर आपने जाकर हॉस्पिटल जाना है तो वो पिम्स जाना है। अगर कल इद्दत में उनकी बेल हो जाती है तो इंशाल्लाह फिर वो अपना इलाज करवा सकेंगे। अच्छा साहिबा, जनरल बाजवा पर हमेशा तहरीक इंसाफ इल्जाम लगाती रही है। अब उन्होंने कुछ सहाफ़ियों के जरिए उन्होंने कहा है कि मैं कुरान पे हाथ रखने के लिए तैयार हूँ, मैंने कोई इस तरह के काम नहीं किया। कौन सा? नो कॉन्फिडेंस में मेरा कोई किरदार नहीं था जी, नो कॉन्फिडेंस पे कोई किरदार नहीं था। मियां नवाज शरीफ जब बीमार थे लंदन बेचने में कोई किरदार नहीं था। और तीसरी बार मैंने एक्सटेंशन नहीं मांगी, उन्होंने कुरान मजीद पे हाथ रखा है और अपनी वालदा की कसम खाई है। उन्होंने कहा है कि मुझे अल्लाह की शफाअत नसीब ना हो। तो फिर मुझे ये बताएं कि वो पैगाम डोनाल्ड लू का जनरल बाजवा को क्यों आया था? वो पैगाम तो सिर्फ जनरल बाजवा के लिए था। ये तो सारों को पता है कि वो पैगाम, ये जो सारी नाराजगी वो ये है कि इन्होंने बीच में क्यों पढ़ लिया था, कि प्राइम मिनिस्टर ने वो पैगाम क्यों पढ़ा था। जनरल बाजवा, मैं सिर्फ ये सोचती हूँ कि वो इतराफ कर लेते कि उन्होंने रजीम चेंज की थी, और अगर वो माफी मांग रहे हैं पब्लिक से, लोगों से माफी मांगे कि जो इस वक्त इस मुल्क का हाल है, तो वो बेहतर होता। मेरा इससे जरा हट के सवाल है, इफ यू डोंट माइंड, मैं एक सवाल पूछना चाहूंगा। ये नादिया खटक है, हर दस्ते के तौर पर हमने 2014 से इनको अभी तक देखा है, लेकिन ज़िमनी इंतखाबात हुए, 2018 के बाद ज़िमनी इंतखाबात हुए, 2024 में इंतखाबात हुए, आज तक इनको MPA का टिकट नहीं दिया। क्या वजह है? पैसा नहीं है? क्या वजह? नहीं, एक सेकेंड।
آپ نے اگر نادیہ کے لیے ٹکٹ کے لیے پہلے آپ نے کو احتجاج کرنا چاہیے تھا, آپ نے ان کے لیے گواہی دینی چاہیے تھی, آپ ان کے لیے کھڑے ہوتے, بلکہ اپنی جو آرگنائزیشن ہے نا میڈیا والی, اس کے اندر تو ان کو الیکٹ کر لینا پہلے. کتنا آپ کے ساتھ دیا انہوں نے. آگے پیچھے ہر دستہ اول کے طور پر دیکھا ہے, لیکن اٹ از ویری, آپ ریحانہ ڈار صاحبہ کے بارے میں سفارش کر سکتی ہیں خان صاحب کو. تو دیکھیں میری بات سنیں, یہ نادیہ کھٹو کو کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے, اور نہ یہ کسی عہدے کے لیے کام کر رہی ہے. جب آپ کاز کے لیے کام کرتے ہیں یاد رکھیں عہدے تو ہمارے پاس بھی نہیں ہے, اور نہ عمران خان کے پاس کوئی عہدہ ہے, اور نہ عمران کے پاس کوئی سیٹ ہے. اس کا مطلب ہے آپ پاکستان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, یا صرف عہدہ ہی ہوتا ہے جس کے لیے سارے کام کرتے ہیں. اچھا ایک سیکنڈ, جب آپ کرتے ہیں نا ایک مقصد کے لیے کام, اس کے لیے عہدے بہت ایک چھوٹی چیز ہے. کاز جو ہوتا ہے, جو ایک مقصد ہوتا ہے, جو جس طرح عمران خان کھڑے ظلم کے خلاف کھڑے, اگر سب اس کے لیے کھڑے ہو جائیں اور عہدوں کی یہ سارا کچھ یہ چھوڑ دیں تو میرے خیال میں پاکستان بہت بہتر ہو جائے گا. علیمہ خان صاحب آپ بتائیے گا, آج آپ خان صاحب سے ملی ہیں, بشرا بی بی صاحبہ سے بھی ملی ہے, رات کو بہت زیادہ لیٹ آئے ہیں. میں سلمان صاحب سے گفتگو کر رہا تھا, ذرا بتائیں خان صاحب سے آج کیا بات ہوئی ہے. ابھی یہ لیٹ ہوئے کیونکہ ان کو بھی بتا دیے, اور ہم یہی امید رکھ رہے ہیں کہ کل جو عدت کا کیس لگا ہوا ہے بشرا بی بی کو اس میں بیل مل جائے, جو کوئی وجہ نہیں ہے. اول تو ایک سیکنڈ, اول تو بالکل ایک اتنا غلط کیس ہے عدت کا جو دنیا کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا, اور اتنی افسوس کی بات ہے جو انہوں نے کیا ہے. لیکن تھوڑی سی شرم کھا لیں اور اس کے اندر ان کو بیل دے دیں تاکہ بشرا بی بی اپنا صحیح طریقے سے علاج کر پائے. بتائیے گا کہ خان صاحب ہمیشہ کہتے ہیں کہ میری بیوی کا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن ان کی وجہ سے پریشان ہے. ظاہرہ دیکھیں نا, یقینی طور پر ان کی طبیعت کافی ناساز ہے. دیکھیں میں یہی کہہ رہی ہوں, ایک ہی طریقہ ہے اس کا تاکہ پریشانی دور ہو, لیکن کیا پتہ یہ پریشان رکھنا چاہتے ہوں خان صاحب کو, کیا پتہ وہ پریشان کرنا چاہتے ہوں. یہ خان صاحب نے کہا کچھ بھی کر لو, میں اپنے جو مقصد ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹوں. اچھا, اس سے پہلے سیفر کیس میں تاریخ پہ تاریخ دی جا رہی ہے, اب پھر جمعرات کی تاریخ دے دی گئی ہے, پھر تاریخ دے دی گئی, پھر کیا کریں گے؟ سائفر ایک مردہ لاش ہے, یہ اٹھا کے پھر رہے ہیں. کتنی دیر اٹھائیں گے, اب انہیں کے اوپر ہے. بشرا بی بی صاحبہ سے بھی ملاقات ہوئی ہے, ان کی صحت کے حوالے سے کیا بتایا انہوں نے؟ ہمیں تو انصاف چاہیے, جب بھی دیں گے. شاہ محمود قریشی خان صاحب کتنے پریشان ہیں ان کی صحت کو لے کر؟ مگر ہمیں انصاف چاہیے. جب آپ کی صحت یہ مردہ گھوڑا کب تک سیٹتے پھریں گے پروسیکیوشن کو؟ کوئی پیغام دیا خان صاحب؟ اول تو میں صرف ایک کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو رضوان عباسی صاحب کو شرم آنی چاہیے کہ جو کیس انہوں نے بنایا تھا اس کا آ کر دفاع نہیں کر سکے. ان میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ آ کر اپنا بنایا ہوا کیس کا دفاع کر دیں. بےچارے حامد علی شاہ صاحب کو لائے ہیں ذلیل ہونے کے لیے, خود آتے اپنا جواب دیتے. اتنی ہمت ہے رضوان عباسی میں, اتنی ہمت ہے کہ آ کر اپنا دفاع کرے. جو کیس بنایا اس نے جھوٹا کیس بنایا, اس کا آ کر دفاع کیوں نہیں کرتا؟ آئے وہ علیمہ صاحب آپ کنٹینیو کی دھرنا شرنا دیں گی. خان صاحب سے کتنے کنسرن ہے بشرا بی بی کی صحت کو لے کر, اور کیا آج پیغام دیا خان صاحب نے؟ بھائی انہوں نے یہی کہا ہے کہ ان کا اصل میں ٹیسٹ ہو گیا, ابھی بلڈ ٹیسٹ رہتا ہے, تو خان صاحب کا بھی اور بشرا بی بی کا, کیونکہ جو خدشہ ہے نا زہر کا, وہ ہمیں بلڈ ٹیسٹ کرانا ضروری ہے تاکہ اس کو رول آؤٹ کریں. اور بلڈ ٹیسٹ کرانے کا ایک اور مقصد یہ ہے کہ محتاط رہیں, کرنے والے لوگ محتاط رہیں. اگر ہم بلڈ ٹیسٹ کروا کے رکھیں گے دونوں کا تو یہ لوگ محتاط رہیں گے کہ جس دن آپ نے کوشش کی تو ہمیں پتہ چلے گا. یہ ابھی 1.5-2 مہینے لگے صرف یہاں تک یہ ٹیسٹ ان کے کرواتے ہیں, لیکن آئندہ کے لیے ہم اب کورٹ کے اندر جا کے ریکویسٹ کریں گے. ہمیں یہ نہیں پتا کورٹ کیسے ہینڈل کرے گا, لیکن ہم ان کا چاہتے ہیں کہ ہر 2 ہفتے کے بعد ہمیں ان کا بلڈ ٹیسٹ حسان نیازی کے حوالے سے